अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। अडयाला जेल से कैदी नंबर 804 की जानब से जी बड़ी कॉल आ चुकी है और इस कॉल के बाद सोशल मीडिया पर हलचल मची हुई है और हुकूमत की जानब से जो एक मजमूम कोशिश की गई, तो अब यह कोशिश उल्टी पड़ चुकी है। पीटीआई की जानब से क्या ऐलान किया गया है, कौन सी कॉल दी गई है और किस कोशिश को या किस साजिश को नाकाम किया गया है और अब आगे होने क्या जा रहा है, इस हवाले से इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमेशा की तरह अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले जी, पूरा दिन 14 अगस्त के दिन कैदी नंबर 804 के वर्कर सड़कों पर निकले। अगरचे क्रैकडाउन भी था, अगरचे पीटीआई के वर्कर जब भी निकले, चाहे वो नए साल की रात हो, चाहे वो चांद रात हो, चाहे वो 14 अगस्त का मौका हो, चाहे अडयाला के बाहर वो पहुंचे हुए हों, तो क्रैकडाउन होता है। तो इन तमाम क्रैकडाउन के बावजूद आज डेरा इस्माइल खान के अंदर जो है वो इमरान खान की रिहाई के लिए, हकीकी आजादी के लिए जलसा किया गया है और अली अमीन की क्यादत में ये जलसा जो है गुज़श्ता रोज हुआ, बड़ी रैली जो है वो निकाली गई। मीरपुर के अंदर, मीरपुर आजाद कश्मीर के अंदर भी रैली निकाली गई। पीटीआई का जो सोशल मीडिया हैंडल है उससे रिपोर्ट ये हुआ है कि मीरपुर में सफीर कश्मीर इमरान खान की कॉल पर अवाम का समंदर निकल आया। पीटीआई मीरपुर के जेर एहतमाम रैली का इनेकाद किया गया, जिसकी क्यादत डिप्टी जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आजाद कश्मीर जमील सादक एडवोकेट की जानब से की गई। इसी तरह सरगोदा के अंदर, इसी तरह से बलोचिस्तान के कुछ इलाकों के अंदर, सिंध के अंदर, पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों के अंदर 14 अगस्त के मौका पर खान की रिहाई के लिए रैलीज निकाली गई। अब कोशिश क्या हो रही थी? 14 अगस्त का दिन गुजरा, बड़े बड़े इश्तिहारात छपे जंग अखबार के अंदर। इवन 2 दिन पहले ही खबर आई थी कि कोई 1.25 अरब के करीब जंग अखबार को इश्तिहारात दिए गए एक साल के अंदर, और डमी अखबारात को भी करोड़ों के इश्तिहारात दिए गए। तो जंग अखबार के अंदर भी 14 अगस्त के मौका पर इश्तिहारात छपे, पोस्टर लगे। अब जो हैरान कौन चीज थी ना, जो बड़ी अजीबो गरीब चीज थी, 14 अगस्त, 14 अगस्त क्या है? पाकिस्तान बना था 1947 को, पाकिस्तान को आजादी मिली थी बरतानवी साम्राज्य से, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की अनथक मेहनत की वजह से। तो ये तो खालिस्तान जो दिन है वो पाकिस्तान की आजादी के लिए है, पाकिस्तान के जो बानी है या बानियान है उनको रिगार्ड करने के लिए, उनका शुक्रिया अदा करने के लिए है। लेकिन 14 अगस्त के मौका पर थोक के हिसाब से 17 इम्तियाज, 17 जुरत हलाले इम्तियाज दिए गए, थोक के हिसाब से, बगैर किसी स्क्रूटनी के। जिसको चाहा उसको दे दिया, पूरी की पूरी काबीना को दे दिया। वो जो जिसने इमरान खान की घड़ी वाले केस के अंदर गवाही दी थी उसको 2 दफा दे दिया, जरदारी साहब ने अपने बेटे को भी दे दिया। तो ये सब कुछ तो होता रहा, लेकिन मोहम्मद अली जिन्ना बानिए पाकिस्तान तस्वीरी गायब, जिक्र ही नहीं। यानी मजमूम तरीके से बाकायदा ऑफिशियल सरकारी इश्तिहारों से गायब। जैसे 28 मई के मौका पे डॉक्टर कदीर की तस्वीरें गायब थी। तो अब इसके खिलाफ पीटीआई आई है मैदान के अंदर और उनकी जानब से ऐलान किया गया है। शेख वकास अकरम ने जो ऐलान किया, सबसे पहले वो मैं आपके सामने रख दूं। हुकूमत पाकिस्तान ने यौम आजादी के मौका पर अपने सरकारी इश्तिहार में बाबाए कौम बानिए पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की तस्वीर शामिल ना करके ना सिर्फ एक शर्मनाक हरकत की है, बल्कि पाकिस्तान की बुनियाद पर बराह रास्त हमला किया है। तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की अवाम से अपील करती है कि इस नापाक मनसूबे को मुंह तोड़ जवाब दें, यानी इसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाए। 16 अगस्त यानी कल के दिन, परसों के दिन 16 अगस्त को पूरा पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर से जगमगा उठेगा। अपने घरों, गाड़ियों और दुकानों पर कायदे आज़म की तस्वीर अवेजा करें। देखिए ना, इमरान खान को तो माइनस करने की कोशिश हो रही है और इस मुल्क के अंदर हमेशा से किसी ना किसी को माइनस करने की कोशिश होती है। इस हुकूमत के ये तुर्रा इम्तियाज है, उन्होंने बानिए पाकिस्तान को माइनस करने की कोशिश की है। अंदाजा कर लें जरा, बानिए पाकिस्तान को कर दो माइनस, क्या जरूरत है? 78 साल पुराना वाकया है। अब नए बानी है ना, शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब, मरियम बीबी, तो वो नए बानियां जरदारी साहब,
یہ جو ایک نیا پاکستان انہوں نے بنایا ہے پچھلے 3-4 سالوں کے اندر, تو اس کے اندر جناح صاحب یعنی پیغام یہ دیا گیا کہ یہ جناح کا پاکستان نہیں ہے. یعنی مطلب تو پھر یہی بنتا ہے نا. اچھا, اعلان کیا گیا قائد اعظم کی تصویر آویزہ کریں, اپنے سوشل میڈیا پروفائلز اور والز پر اسے لگائیں اور اپنے بچوں کو بتائیں کہ اس ملک کا قیام کن قربانیوں سے ممکن ہوا. اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جب پی ٹی آئی کے لوگ قائد اعظم جن پر کسی کو اختلاف نہیں ہے, بانی پاکستان ہے, ان کی کرنسی نوٹ ایسے چلتے ہیں, کرنسی نوٹ پر ان کی تصویر والے نوٹ پر کسی کو اختلاف نہیں ہے, ہو سکتا ہے کہ ان کی تصویر پر بھی اب مقدمے درج ہونا شروع ہو جائیں. ایک قائد اعظم کی تصویر کیوں لگائی جا رہی ہے؟ اور بہرحال مزید بھی جو ہے وہ اس پر جگمگا اٹھے گا, اور یہ اعلان جو ہے پی ٹی آئی کی جانب سے کر دیا گیا کہ 16 اگست کو ملک بھر میں یوم قائد اعظم کا شکریہ ادا کرنے کے لیے منایا جائے. اچھا, دو خبریں. زاہد گشکوری صاحب سینئر صحافی ہیں, ان کی جانب سے کچھ دعوے کیے گئے ہیں اور یہ خبریں بڑی ہیں, میں توجہ سے آپ نے سنی ہے. سینئر صحافی زاہد گشکوری کی خبر کے مطابق کیانی خاندان کے ایک فرد نوید اکرم کیانی کو ملک ریاض کے لیے منی لانڈرنگ کے الزامات میں گرفتار کیا گیا ہے. ابھی دوسری خبر میں نے زاہد گشکوری صاحب کی آپ کے سامنے رکھنی ہے, پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک جج کون سی کیا کوششیں کر رہا ہے. کہتے ہیں اس فرد نے مبینہ طور پر بیگا ٹاؤن کی کہ دبئی پروجیکٹ کے لیے حوالہ ہنڈی کا استعمال کرتے ہوئے بڑے پیمانے پر مالی لین دین کی سہولت فراہم کی اور بے نامی جائیدادیں اور شیل کمپنیاں رکھی ہوئی تھیں. ایک طاقتور بریگیڈیئر اور ڈپٹی چیف ایگزیکٹو کرنل خلیل سمیت دیگر اہم افراد کو بھی جاری کریک ڈاؤن کے تحت گرفتار کیا گیا ہے. اور زاہد گشکوری کی دوسری خبر سنیے گا, کامنٹس کے اندر بتانا آپ نے, میں نہیں بتاؤں گا, آپ نے کامنٹس کے اندر بتانا ہے زاہد گشکوری صاحب کا کس معزز ریٹائرڈ جج کی طرف اشارہ ہے. خبر سنیے. سینئر صحافی زاہد گشکوری کی خبر کے مطابق سابق چیف جسٹس کا آئینی عہدہ حاصل کرنے کی کوشش. یہ کون جج ہو سکتا ہے بتائیے گا. اچھا, پاکستان کے ایک سابق چیف جسٹس گزشتہ 6 ماہ سے ایک اہم آئینی عہدے کے لیے لابنگ کر رہے ہیں. سابق چیف جسٹس مبینہ طور پر 3 عہدوں کے اندر دلچسپی رکھتے ہیں. چیف الیکشن کمشنر کی, یعنی کہتے ہیں یا مجھے چیف الیکشن کمشنر بنا دیں کیونکہ میری بڑی خدمات ہیں, کسی صوبے کی گورنرشپ دے دیں, یا پاکستان کی ایک نئی آئینی عدالت کے چیف جسٹس بنا دیں. کہتے ہیں ایک اور سابق چیف جسٹس بھی ایک آئینی عہدے میں دلچسپی رکھتے ہیں. تو سابق یعنی انہوں نے دیکھا کہ جب سارے تھوک کے حساب سے عہدے لے رہے ہیں, حلال امتیاز اور یہ سارے تمغے لے رہے ہیں, تو ہم کیوں نہ پیچھے رہے, ہماری بھی تو بڑی خدمات ہیں. دوسری طرف اڈیالہ جیل کے اندر جو ہے اب کیونکہ ڈیٹ تبدیل ہو چکی ہے, تو آج سماعت ہونی تھی توشہ خانہ 2 کی. تو خبر یہ اڈیالہ جیل میں توشہ خانہ 2 کیس کی ہونے والی سماعت منسوخ کر دی گئی ہے. تحقیق انصاف کے وکلا کو اس حوالے سے باقاعدہ آگاہ بھی کر دیا گیا. تو یہ ایک کامن پریکٹس اب بن چکی ہے کہ کچھ دن کے لیے عمران خان کے دروازے کھولے جاتے ہیں, کیسز کی سماعت بھی ہوتی ہے اور اس کے بعد دوبارہ روک دی جاتی ہے. بہرحال اب 26ویں ترمیم ہوئی, آگے 27ویں کی باتیں چلنا شروع ہو گئی ہیں کہ 27ویں ترمیم آنے جا رہی ہے. اس پر شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم ان کا رد عمل ہے. کہتے ہیں 26ویں ترمیم کا پھل ہم نے حاصل کر لیا ہے, 27ویں ترمیم بھی کر لیں, 28ویں بھی کر لیں, 29ویں بھی کر لیں, ملک کا بھلا نہیں ہونا. ایسی ترامیم سے ہمیشہ نقصان ملک کا ہوا ہے. دنیا کا کوئی ملک آئین کی روح سے متصادم ترامیم نہیں کرتا. بل کسی نے پڑھا نہیں ہوتا اور کہتے ہیں کہ یہ ترمیم آج ہی پاس ہوگی. 26ویں ترمیم کا بل جب پیش ہوا تب وزیر قانون نے نہیں پڑھا ہوا تھا. اس طرح ڈینجرس دعویٰ, ملک کا وزیر قانون اس کو بھی نہیں پتا تھا کہ ہم کون سی ترامیم کرنے جا رہے ہیں. پاکستان زندہ باد.